Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum to all of you. This is me, Islahuddin, and today's video I'm going to teach you about scalars and vector physical quantities. So what are scalars quantities and what are vector quantities? Watch this video till the end. I will give you detail about these two concepts. Dear students, sanga chita so previous video ki ukata physical quantities munga mukhtalif categories ki divide kare use ko alta zamung maqsad so zamung simply da maqsad ho che physical quantities ya ba mung sara derive vi ya ba base vi yani base ha quantities che da ga independent quantities aur dena ilawa che kam de derived quantities ha quantities che aga da base to multiplication na ya da division na che kam de wajood ki raagli. डियर स्टूडेंट्स दी वीडियो की बताओ सर जो स्केलर और वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज डिस्कस कम दस स्टूडेंट्स जहन की बता क्वेश्चन आगे हुई सर तास ऑलरेडी क्लासिफिकेशन करे नो अल तुम डिफरेंसेस की यूज कोलो और दिल तक कम दे ज्यादा फिजिकल क्वांटिटीज डिफरेंसेस की यूज कम डियर स्टूडेंट्स क्वांटिटीज दासी दी ची आगा आगे सर मुंगा डीलिंग कहो डेली लाइफ की मुंगा आगा यूज कहो नो बाकी की चिकम दे सब क्वांटिटीज दस दी बाकी की यो इन्फॉर्मेशन मौजूद भी और चिकला मतलब अगर मुंगता मिलाऊ शी आगे ना बस चिकम दे मुंगा आगे पर यूज़ की मुंगता इस किस्म कन्फ्यूजन नहीं और देना इलावा से क्वांटिटीज दस दी चिकला मुंगा आगे इस्तेमाल करो डेली लाइफ की अगर मुंगा यूज़ करो नो हमेशा चिकम दे आगा इनसफिशेंट भी यानी अगर समझ के नाराजी नो दी वजह ना चिकम दे सो क्वान्टिटीज़ द एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पकार दी नो दागा लिहाज सर द फिजिकल क्वान्टिटीज़ यूजल ब्या चिकम दे दागे क्लासिफिकेशन को द डायरेक्शन सेंस की से मतलब दा सिकम क्वान्टिटीज़ दी चाहे सारा डायरेक्शन शता और दा सिकम क्वान्टिटीज़ दी चाहे सारा डायरेक्शन निश्ता नो दागा सेंस की जो फॉर द फिजिकल क्वान्टिटीज़ क्लासिफिकेशन को डियर स्टूडेंट्स फिजिकल क्वान्टिटीज़ चिकम दे अगेन द क्लासिफिक यो तुमको आयु स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज या सिंपल वर्ड के और तुमको बोले शूज और दीना इलावा ची कम दे यो बल मुंग सारा क्वांटिटीज दी आय तुमको आयु वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज या सिंपल वर्ड्स की मुंगा बोले शू वेक्टर्स डियर स्टूडेंट्स द टोटली डिफरेंट दी योबल ना योबल सर दीदी स रिलेशनशिप सना सहा द पोरिश्ताम हो स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज से तवेल शिनो जब सिंपल वर्ड्स क्यों लिखम दा हा क्वांटिटी दी कि सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड यानी दा यो इंफॉर्मेशन दी के मौजूद नहीं और दा हा क्वांटिटीज दी डियर स्टूडेंट्स दी के मैग्नीट्यूड भी और दी सारा सारा चिकम दे प्रॉपर डायरेक्शन यानी फिलहाल चिकम दे तब तो मतलब पता हो लगी था कि स्केलर हाँ क्वांटिटीज दी चाहे सिर्फ दागे स्पेसिफिकेशन मुंगा को दागे कलम का डिस्क्रिप्शन को उन मैग्नीट्यूड बने आगे क्लियर की गई सिंगल इन्फॉर्मेशन बने और देना इलावा चिकल जो वेक्टर खबर हो कुम वेक्टर चिकम दे मैग्नीट्यूड सरा सरा आगे द पारा प्रॉपर डायरेक्शन उमम पकार भी नो स्तासु जहन की बाउस रागली चेदी सो एग्जाम्पल्स की देशी नो एग्जाम्पल्स चिकम दे मुंग सरा ददी सकी देशी नो फर्स्ट वन सारा स्पीड डिस्टेंस प्रेशर या वर्क शो तीना इलावा चिकम दे मुंगविलेशु एनर्जी या डेंसिटी एटसेट्रा द मुंग सारा एग्जांपल शुदा स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज उस द वेक्टर मुंग सारा सा एग्जांपल्स की देशी नो डियर स्टूडेंट्स मुंगा दास विलेशु जो वेक्टर हा फिजिकल क्वांटिटी चे मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बकी नो दा मुंग सारा सा की देशी नंबर फर्स्ट टार्क दे मुंग सारा एक्सेलरेशन दे देना इलावा चिकम दे वेलोसिटी वेलोसिटी शो या पोजीशन शो देने इलावा डिस्प्लेसमेंट या फोर्स शो मोमेंटम एटसेट्रा द मुंग सारा एग्जाम्पल शुदा वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज उस बस तासु जहन की दारा गली हुई सर मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन से मतलब दे डियर स्टूडेंट्स मैग्नीट्यूड वही सुधा नो मैग्नीट्यूड से कम दे सिंपल कंसेप्ट थे मुंग सारा यूज़ की गई और जब दी फर्दर एक्सप्लेनेशन हो कमानो मैग्नीट्यूड नंबर फर्स्ट
what is magnitude? Magnitude sata vilishi. Magnitude just bang sarayo numerical value tamga physics ki sawai. Numerical value tamga magnitude wa. Ya mga matlab non alfazo ki da vilishu che size ta. If you size chikal mga express ka un dagi size tamga sawai magnitude wa. Like masalan suppose da yo point the or da mga sarabal point the. और द दी दो पॉइंट पमंस की सुमरा डिस्टेंस थे कुछ स्टूडेंट ना तपोस कम न स्टूडेंट बसू की स्टूडेंट बची कम दे दीपा मेजरमेंट की ठीक सुड़ी है स्टूडेंट्स और मेजरमेंट ना पास मेजरमेंट द पार बस यूज की हो प्रॉपर स्केल वो यूज को आगे ना पास पमा तो सर जी दा 5 meter दे उस टीयर स्टूडेंट्स ता सुधी एग्जांपल क्यों हो रही तब तो फाइव कारी नो फाइव पेवर से कम दे पेवर यो न्यूमेरिकल वैल्यू दा मंगसा न्यूमेरिकल वैल्यू दा और दी न्यूमेरिकल वैल्यू दा फिजिक्स की मंगा सवाई मैग्नीट्यूड वाई उसके तासु सोच चुके दा मैग्नीट्यूड असल की मंगता मतलब द टू पॉइंट्स थी ए बी दी पमस की सुमरा गैप थी सुमरा लेंथ थे द एक्चुअली दी बारे की मुंगला इन्फॉर्मेशन ना के ओकले सीधा मुंगो का तो जमंगा कांसेप्ट चिकम ने क्लियर सो चे दा गैप द 10 मीटर न दे द 1 मीटर न दे द 4 मीटर न दे बल्कि द सुमरा दे द 5 मीटर दे नो 5 सर जमंगा कांसेप्ट क्लियर सो लका मसलन जे ओबल एग्जांपल ता सुदर कम सपोज दम सरा मतलब सबल डिस्टेंस थे और दी स्टूडेंट थे दा लग मेजर का आग मेजरमेंट की और मात वो सर जी दा 2 meter दे मतलब आफ्टर मेजरमेंट बता मंग तो वही दा सुमरा दे 2 meter दे उस कदी की तासु को रही 2 नो 2 अगेन से कम दे सर यो न्यूमेरिकल वैल्यू दा और दी न्यूमेरिकल वैल्यू तो मंग सवाई डियर स्टूडेंट्स मैग्नीट्यूड वाई नदा मुंगा यूज़ कहूँ यानी द मैग्नीट्यूड पर दरिया बांधे मुंगा युद्वा डिस्टेंसेस चिकम दे आगाह पलो की कंपेयर कोलेशो यानी बाय यूजिंग मैग्नीट्यूड वी कैन कंपेयर टू डिस्टेंस एंड आफ्टर दैट वी डिसाइड दैट विच वन हैज़ ग्रेटर एंड विच वन हैज़ लेस हाँ डियर स्टूडेंट्स आप मुंगा सारा मैग्नीट्यूड उस बता सुबह इच मैग्नीट्यूड मतलब प्रॉपर डिफिनेशन बमुंगा सिंगा कहूँ नो दी प्रॉपर डिफिनेशन बताओ सारा शेप मैग्नीट्यूड बस तासु सिंगा डिफाइन कहो नो मैग्नीट्यूड मंग दासी डिफाइन को ले शु डियर स्टूडेंट्स अ नंबर विद प्रॉपर यूनिट इसका लगा फॉर एग्जांपल अंदर ते स्टूडेंट ते उधर तो जो भी हम चित्र 2 kg sugar रहा 2 numerical values वा numerical value अब कता सुचो के दी सर मा kg में यूज करे नो kg ची कम दे दा मुंग सरा SI unit ते और दादा चा दे दादा mass ते यानी दी टाइम ची कम दे दा mass खबर की ठीक छोड़ी है स्टूडेंट्स नो प्रॉपर यूनिट बता सु इसको प्रॉपर यूनिट मतलब दादा ची कम ये क्वांटिटी तो यूज के कम ये क्वांटिटी बार की तो इंफॉर्मेशन हासिल है नो आगा क्वांटिटी इज़ एग्जैक्ट ओम दागे यूनिट बाई उसके लगा मसलन स्टूडेंट्स दे आगे गलती ना दास यू को टेम्परेचर और स्टूडेंट्स टेम्परेचर मेजर को मत 20 ampere टेम्परेचर दे नो उसके तास सोचो कि इधर तक प्रॉपर यूनिट से कम दे अगर ना दे यूज़ शुरू इधर का ज़्यादा टाइम किधर टेम्परेचर खबर आकूम और स्टूडेंट शिकम दे सी यूनिट यूज़ करे दाखो द करंट यूनिट यूज़ करे मतलब द कम क्वांटिटी बारा किसी खबर आके और मागा यूनिट बता न्यूमेरिकल वैल्यू सर सके अब लेकिन अलग बता तो शिकम दे इन्फॉर्मेशन सही मिला हुई नो डियर स्टूडेंट जमा मतलब दाओ मैग्नीट्यूड शिकम दे द पेवर यो न्यूमेरिकल वैल्यू तविलेश और सब क्वांटिटीज दा सीधी छे आगा कल मतलब मंगा दा पेवर नंबर यूज को नो आगा जमंगा समझ के राजी पाए बंद मंगा पुईगु मतलब स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज ता सुला मजीद छी कम दे मतलब डिफिनेशन ता सर शेयर कोम छी दा बता सु सिंगल डिफाइन को गली कई लगा मसलन ता सु पेपर की सवाल निकल को वे और ता सु वे छी डिफरेंशिएट बिटवीन स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज एंड वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज पेपर की डिफिनेशन लिखे ने बे बता सु दा सी लिखे डियर स्टूडेंट्स डिफिनेशन दे These are those physical
quantities which are completely specified by its magnitude only are known as scalar physical quantities. डियर स्टूडेंट दस किस्म क्वांटिटीज आगे की सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड बानी दागे डिस्क्रिप्शन कंप्लीट की मैग्नीट्यूड वैल्यू सर दागे मतलब वैल्यू सर हम समझ के राजी नो दस किस्म क्वांटिटीज तब हम सवाई स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज सिंह जमा मख के ताब सर एग्जाम्पल डिस्कस को लगा फॉर एग्जाम्पल वर्क देने अलावा सिकम दे एनर्जी या देने अलावा रेजिस्टेंस या देने अलावा कैपेसिटेंस मुंगा दास मिले शु वॉल्यूम स्पीड डिस्टेंस डेंसिटी प्रेशर एटसेट्रा दास किस्म क्वांटिटीज तो फिजिक्स की मुंगा सवाई स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज का जदी छि सटे मतलब मुंगा न्यूमेरिकल वैल्यू उली को नवा गजम समझ के कंप्लीटली राजी पाए बान मुंगा पुई को न दीवा जी ना मतलब द सिर्फ मैग्नीट्यूड बान डिफाइन दी यानी सिर्फ मैग्नीट्यूड वैल्यू सरा ददी सिकम स्पेसिफिकेशन दे या डिस्क्रिप्शन दे कंप्लीट की गन दस किस्म क्वांटिटीज द फिजिक्स की मुंगा सवाई स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज वर्तवा लाइक फॉर एग्जांपल मुंगा वर्क हवाले सर खबरी को वर्क फॉर एग्जाम्पल एस वर्क डन शो और मुंगना तपूस जो सुमरा वर्क डन शो नो मुंग बोलते वाई टू जूल नो टू जूल ची कम दे मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड बानी दे दी स्पेसिफिकेशन शो या देना अलावा ची कम दे यो वायर दे और वायर ची कम दे आगा पोजिशन पेश करे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट था नो मतलब सुमरा पोजिशन दे सुमरा रेजिस्टेंस दे और मुंग भी सी 5 ओम बस दी वेलो सर से कम दे आज हमगा समझ के रहा या फॉर एग्जांपल यो कैपेसिटर दे और अगर चार्ज स्टोर कई पाई कि चार्ज स्टोर की गई मतलब सुमरा चार्ज स्टोर कई दा के आगे निकले हुई लगा फॉर एग्जांपल यो कैपेसिटेंस दे कैपेसिटर दे आगे 3 माइक्रो फेराड नो मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड सरा दा हमगा समझ के रहा या फॉर एग्जांपल वॉल्यूम दे दासी हो बॉक्स दे और आगे हमगा सरा फाइंड को वॉल्यूम मंगरा फाइंड को दे वॉल्यूम और मुंगना तपोस सूची दी सुमरा वॉल्यूम दे नंबर तो वायु 10 क्यूबिक मीटर 10 क्यूबिक मीटर बस क्लियर दे सिर्फ मैग्नीट्यूड बानी दी चिकम दे स्पेसिफिकेशन उशू या तासुगु रेडियर स्टूडेंट स्पीड नो स्पीड चिकम दे दाम सर स्केलर फिजिकल क्वांटिटी दाम सर स्केलर दे वाली द गाड़ी रफ्तार यानी रफ्तार से कम दे अमुक सर से स्केलर फिजिकल क्वांटिटी लगा सपोज दिल से कम दे मतलब यो कार दे दा सपोज तासो कंसेप्ट क्लियर की दो पार ऑफ द डायग्राम जोड़ कम कार और दे से कम स्पीड दे नो स्पीड मुंग सिर्फ मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू बाने जमगा समझ के आ दे लगा मसलन दे दी कार से कम स्पीड दे स्पीड आवाज उम्र दे 25 मीटर पर सेकेंड 25 मीटर पर सेकेंड सरा दाद मुंगा समझ के रालू मुंगा पदी बाने पूछू चीज दी कम रफ्तार दे मतलब आगा दे 25 मीटर पर सेकेंड सिर्फ 25 वेलू सरा जो मुंगा कंसेप्ट क्लियर की सिर्फ मैग्नीट्यूड सा न दीवा जिना दासी किस्म क्वांटिटीज था फिजिक्स की मुंगा सवाई स्केलर फिजिकल क्वांटिटीज हुआ हाँ जी वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज को फर्स्ट को मुंगा दागे डिफिनेशन लिखो प्रॉपर तरीके से दा मुंगा डिफाइन करो न दा मुंगा डिफिनेशन या सिंगल लिखो नो लुक एट द वाइट बोर्ड वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज बमुंगा सिंगल डिफाइन करो डियर स्टूडेंट्स नो बिल्कुल सिंपल तरीके से रहा दी डिफिनेशन मुझे लिख ले शू दोस फिजिकल क्वांटिटीज दोस
physical quantities which are completely specified by magnitude and specific direction इसका वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज़ वेक्टर फिजिकल क्वांटिटीज़ या सिंपल वर्ता स्वीरेश वेक्टर्स वेक्टर्स या वेक्टर तमगा डायरेक्शनल फिजिकल क्वांटिटी ओम है डायरेक्शनल फिजिकल क्वांटिटीज़ हाँ जी डायरेक्शनल फिजिकल क्वांटिटीज से तविलिश नुमादी की शिकम दे दो खबर मालिकली इम्पोर्टेंट खबर नवा शिकम दे आवाजों दे सर्कल के क्लोज कम यो दादे और बल शिकम दे मुखसरा स्पेसिफिक डायरेक्शन यानी यो डियर स्टूडेंट्स मालिकले दावज दोबारा उलिकम मैग्नीट्यूड और बल शिकम दे स्पेसिफिक डायरेक्शन यानी कम ये क्वांटिटीज के चिदा दोनों खबरें मौजूद हुई हाँ क्वांटिटीज तब हम गवाई वेक्टर वेक्टर्स या सिंपल वेक्टर बोलता है और ददी मुंग सारा एग्जांपल से की देश एग्जांपल सिंगर चिमा था सारा ऑलरेडी डिस्कस करा खबर एग्जांपल से कम दे नुपदी के फर्स्ट वन मुंग सारा वेलासिटी या एक्सेलरेशन और बल्ले एग्जांपल मुंग सारा दे फोर्स मोमेंटम एटसेट्रा दा हाँ क्वांटिटीज दी ची दा दी कला मुंगा मतलब एक्सप्लेनेशन को नो दिगी बची कम दे दा द्वाना सीजना यानी दा द्वाना इन्फॉर्मेशन ची कम दे ताकि वो बगे जिक्र कहो अलग बदा कंप्लीट हुई कफर्स कदी की योम ने भी नो दा मुंगसरा इनकम्प्लीट हुई दा बस मुंग समझ की नाराजी लगा मसलन वेलासिटी दा यू स्पीड दे दलता वजह लग शानदार कंपेयर कम वेलास्टी द असल की द्वान रफ्तार से यानी सादा अल्फाज की वर्तम सो है रफ्तार वर्तम रफ्तार द्वान दी खुदी द्वानों की फर्क सुशे नो स्पीड ची कम दे दिन मख के माजी करू कु दे दी दम सर स्केलर क्वांटिटी दा और वेलास्टी ची कम दे दम सर वेक्टर क्वांटिटी दा داغی وجہ سے نظر بتاس تو شکم دے دے ایگزامپل کی وجہ تاس لدا کلیئر کم لگا مثلا یو باڈی شکم دے دا باڈی سپوز اور دا ام دی سپیسیفک سپوز ہم سرا ایسٹ ڈائریکشن دے اور من دا سویلش چیدا 30 میٹر پر سیکنڈ ٹریولنگ یعنی دومرا رفتار سر روانا دا اور ان دا ڈائریکشن آف ایسٹ उसका तास दल तो उगो रहे देखिए मुंग मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू उठता दे मुंग वैल्यू शु यस मैग्नीट्यूड आ न्यूमेरिकल वैल्यू तो मुंगा मैग्नीट्यूड वन और कता सु सोचो के नदल तो मुंग सारा दे डायरेक्शन डायरेक्शन हम उठता दे मुंग सर लेकिन मुंग सर सलोर डायरेक्शन से यो दे ईस्ट वेस्ट बदले नॉर्थ और साउथ नो कता सु सोचो के बॉडी ची कम दे मैग्नीट्यूड सारा सारा यू स्पेसिफिक डायरेक्शन की दा सके ट्रेवलिंग के स्पेसिफिक डायरेक्शन की नो दी टाइम की दी रफ्तार तब मुंगा सुवाई दी रफ्तार तब मुंगा पर फिजिक्स की वाई वेलासिटी दी टाइम की दी तब मुंगा स्पीड वर्ड ची कम दे नशु भी उसको ले जो कच्ची दा स्पेसिफिक पाथ बाने ट्रेवल के यू स्पेसिफिक डायरेक्शन दे और मैग्नीट्यूड हमस्ता डायरेक्शन हमस्ता लिहाजा दी टाइम की कम दे मतलब दा मुंगा वेलासिटी तो दी ता स्पीड नशुवेल उसका फर्ज कदम सर दासी सिचुएशन जोड़ लगा मसलन ये ऑब्जेक्ट दे बाल दे सपोज द बाल और दम सर मुख्तलिफ किस्म डायरेक्शन दे और बाल जी कम दे सम टाइम दे और द बाल सिंगल मोशन की दे दासी मोशन की उस तासु ग्रेडियस स्टूडेंट्स डी पॉइंट त देला नो के तासु दे द मोशन उगो रही दा यू स्पेसिफिक डायरेक्शन न दे दयात साथ ही
یواز ڈائریکشن ورڈ چې کوم دی مطلب هغه انسفیشنٹ ته شکل موږ د سکیلر او د ویکٹر خبره کوم دا غي وجه څه ده کتا سو ګورې دا سپیډ هم بیا یو ډائریکشن باندې مطلب یو ډائریکشن سنا سره ډائریکشن خودي کور کړی دی نو مطلب ڈائریکشن ورڈ چې کوم دی ته سوټیبل نه دی موږ بس وایو سپیسیفک ڈائریکشن سپیسیفک ڈائریکشن स्पेसिफिक डायरेक्शन माने दस कहीं ट्रेवलिंग कहीं नो इन केस ऑफ वेलोसिटी स्पेसिफिक डायरेक्शन दे और इन केस ऑफ स्पीड डायरेक्शन शता मतलब मैनी डायरेक्शन दी मुंगा दस वेले शु मैनी डायरेक्शन दी नो मैनी डायरेक्शन चिकले यो बॉडी वर्क कहीं मैनी डायरेक्शन नो फिजिक्स की दग किस्म क्वांटिटीज तब हम सवाई स्केलर द स्केलर नेचर दे और चिकले यो बॉडी यो स्पेसिफिक डायरेक्शन बांधी दस कहीं ट्रेवलिंग कहीं نو هغه باڈی دغه رفتار د بیا موږ سوای ویلاسٹی آی هوپ چې تاسو په دې باندې پوه شئ خا جی دینه مخکې تاسو که د فورس موږ سره ویکٹر کوانټیټی و اوس کوېسچن دا دی چې فورس ته موږ ویکٹر کوانټیټی ولې وای نو دا تاسو له لکشان وضاحت در کوم فار ایگزامپل دلته یو بلاک پروت دی سپوز هیر از اے بلاک آن دا سرفیس آف گراؤنڈ اور دل تے یو سٹوڈنٹ تے وزاغت تے مچی تو پا دی بانی سو فورس اپلائی کا دل تا ماوی تا 5 نیوٹن فورس اپلائی کا اس دل تا سم رہا دا پوری انفارمیشن ملاو دے دل تا صرف 5 ملاو دے 5 اور نیوٹن دا فورس یونٹ تے نو مطلب منگ دا سویلی سو چھے میگنیچیوڈ آہا دا پوری دل تا سشوی انفارمیشن ملاو دے خود دی باوجود ہم چھے کم دے دے کنفیوز دے دے کنفیوز دے دے فورس نہیں اپلائی نو مطلب فائنلی دی اسٹوڈنٹ ماتے ہوئی سر کم یو ڈائریکشن کی تو فورس اپلائی کا نو آگے نہ پس ورتما ہو جی تو دس چلو کا 5 نیوٹن اور ان دا ڈائریکشن آف ایسٹ ایسٹ ڈائریکشن کی تو فورس اپلائی کا نو آگے نہ پس پدے راشی اور دے بس کہ دے باں پدے باندھی فورس اپلائی کی پکم یو ڈائریکشن کی ایسٹ ڈائریکشن کی نو ڈیر اسٹوڈنٹس تا سو کا تو چتر سو پورے مطلب فورس اور منگا ڈائریکشن نو لکھ لے ایسٹ تر هغه پوری د دې سټوډنټس کانسپټ نه کلیئر کړو دا هغه سمج کې نه راتلو چې دې بلاک باندې د کوم یو ډایرکشن کې فورس ولاپ خو چې کله دې سره موږ مطلب میگنیچیوډ سره سره ما د ډایرکشن ذکر وکړو نو هغه نه پس چې کوم د سمج کې رالو او هغه نه پس د سو د کار سٹارټ کو مخکې موږ ډیسکس کو ماس چې سکیلر کوانټیټی دا سنگل کوانټیټی دا سکیلر فزیکل کوانٹیٹی نو دا ولی سکیلر فزیکل کوانٹیٹی مثلا یو کس تے اور اگر تا ماوی تو 10 کے جی شوگر رو 10 کے جی شوگر نو دا کس شکم دے مانا مزید انفارمیشن نکال کئی بلکہ 10 کے جی سرا مطلب دے کنسپٹ کلیئر شو چھے دے تا 15 کے جی ماتر ندی یاد کلی یا 9 کے جی ندی یاد کلی 3 کے جی نو بلکہ سمرے یاد کری مطلب ماتا 10 کے جی یاد کری نو دے بڑا ڈائریکٹ چکم دے شاپ کیپر لاڑ سی دے بس شاپ تا لاڑ سی اور شاپ کیپر تب ہوئے آئی نیڈ 10 کے جی شوگا نو شاپ کیپر چکم دے اب دے خبر بانے پوئی سی اور دے لبا سمرہ شوگر ور کی دے لبا 10 کے جی شوگر ور کی نو کتا سو سوچو کہی دی کہ دے ڈائریکشن اس قسم سے ذکر نشتا ہے ڈائریکشن بغیر چکم دے دا زمگا سمجھ کے راضی نو دیو جنہ دا سی قسم کوانٹیٹی تا فیزیکس کی مگا سوائے سکیلر فیزیکل کوانٹیٹی یا تا سو گوری ڈیئر سٹوڈنٹس ٹائم نو ٹائم مگ سارے یو سکیلر فیزیکل کوانٹیٹی دا سکیلر فیزیکل کوانٹیٹی دا اور دا ولی سکیلر دا زکا ٹائم دا پارا چکم دے مطلب صرف نومیریکل ویلیو پکا لکه مثلا زره ټایم بار کې تاسو کوم نو ټایم او کلاک یا موږ دا سی وایو یا مثال خبره 5 منټ یا دا سی وایو 10 سیکنډ ایت سیټرا نو که تاسو ګورئ دي کی د ډایریکشن ایس خبره نه کیږي نو ډایریکشن ډایریکشن نه بغیر دا زموږ سمجھ کې راځي موږ پوهیږو موږ ډیلی لایف کې دا یوز کولای شو بغیر د ډایریکشن دی وجه نه دا سی قسمه کوانټیټی ته موږ سکیلر فزیکل کوانټیټی وایو
ډیر سټوډنټس آی هوپ چې تاسو په دې باندې پوه شوي اوس د دې لکشن زه کمپیریزن کوم مطلب سکیلر ویکٹر کوانٹیٹی زه خپلو کې کمپیر کوم چې دې دواړو کې بیسیکلی ډفرنس شي بیسک ډفرنس بټوین سکیلر اینڈ ویکٹر فزیکل کوانٹیٹیز اوس دې کې بیسک ډفرنس شي نو فرسٹ آف آل مونږ دا ویل شو ډیر سټوډنټس فرسٹ پوائنٹ دې کې دا دی اٹ ہیز اونلی میگنیچیوڈ دی کی صرف اور صرف میگنیچیوڈ اور دینا علاوہ سے کم دے ویکٹر کے منصر سے اٹ ہیز میگنیچیوڈ اینڈ اسٹوڈنٹس ویکٹر کوانٹیٹیز کے منصر سے بھی میگنیچیوڈ بھی اور دی سرا سرا سے کم دے ڈائریکشن بھی علاوہ بل ڈفرینس پہ کس ہے دا کوانٹیٹی The quantity change with change and magnitude. Dear students, scalar quantity is taasu singapada sirap magnitude wan depend kenu kamung sara magnitude change kegi no quantity kemung sara sarazi changes razi. Tik shu dear students, like masalan temperature de suppose. ٹمپریچر منگ سر فزیکل کوانٹٹی دا اور فزیکل کی اسکیل اور فزیکل کوانٹٹی نو مثلاً سنڈے بانے منگا ٹمپریچر میجر کو آن سنڈے اور منگا دا نوٹ کو 30 ڈگری سینٹی گریڈ اور دینا علاوہ بیا فرائیڈے بانے منگا ٹمپریچر میجر کو پر فرائیڈے بانے منگو کا تو 40 ڈگری سینٹی گریڈ اس کا تاسو ہو رہے مطلب نومیریکل ویلیو چینج ہوا یو کی 30 دے بلکہ 40 دے نو مونږ داسې ویلې شو چې فرائیڈے باندې کم ٹمپریچر ہو هغه زیات دی دا سنڈے نه اور دا مونږ څه نه پته ولګي صرف اور صرف دی نومیریکل ویلیو دا نو زما مقصد دا دی چې کله مونږ سره میگنیچیوڈ چینج کیږي نو کوانٹیٹیز کې مونږ سره چینجز راځي صرف اور صرف میگنیچیوڈ او ویکٹر چې کم دی نو ویکٹرز چینجز ود میگنیچیوڈ میگنیچیوڈ اینڈ ڈائریکشن سمپل زدہ سویلیشن کا فرض کا منصر پر میگنیچیوڈ کی چینج راشی چینج ان میگنیچیوڈ نو منصر پر کوانٹیٹی کی سرازی چینج برازی اور نمبر ٹو پوائنٹ تھے کا فرض کا منصر پر ڈائریکشن کی چینج راشی نو کوانٹیٹیز کی بسکی کی چینج برازی لکا مثلاً زه دې ټیم کې د ویلاسٹی خبره کوم ویلاسٹی د پاره موږ سمبل سی یوز کوو وی یوز کوو اور د پاسه په ایرو چې موږ د ویکٹر کوانټیټی دا نو مثلا یو باډي دا اغه سو ویلاسٹی کور کا سوري یو خاص ډیسپلیسمنٹ کور کو بیٹوین دیز ټو پوائنټس اور هر یو پوائنټ کې نو موږ دا نوٹ کو وی 1 موږ سره 2 میټر پر سیکنډ یا وی 2 چې کم دی هغه 5 میٹر پر سیکنڈ اس تاسو کې موږ سره چینجز را 2 میٹر پر سیکنڈ بیا 5 میٹر پر سیکنڈ مطلب ویلاسٹی کی کم دے چینجز رالو د سده وجنا د میگنیچیوڈ د میگنیچیوڈ چینج شوی نو لہذا ویلاسٹی کی موږ سره چینج را اور یا کا فرض کوم سره ڈائریکشن چینج لکه مثلا یو باڈی دا ایسٹ سائیڈ تر روانه دا اور اچانک چې کم دے هغه کم هوا توشي نارتھ سائیڈ ته توشي داسې نو پہلا کم خوا روانہ ایسٹ اور بیا کم خوا راڑا نارتھ سائڈ نو مطلب دی ٹائم کی مونگ سرا چینج ان ڈائریکشن پروڈیوس ہو دا باڈی رفتار کی ڈائریکشن چینج ہو نو اگین چی کم دے مونگ سرا چینج ان ویلاسٹی رانو چینج ان ویلاسٹی ویلاسٹی کی مونگ سرا چینج رانو یعنی ددی سمری دا شو ددی پوائنٹ کہ مونگ سرا ان کیس آف ویکٹر کپا میگنیچیوڈ کی چینج راضی یا پر ڈائریکشن کی چینج راضی دی دوانو کیسز کے بعد کوانٹیٹی منگ سر سکی گی چینج کی گی اسکیلر ایڈیشن ملٹیپلیکیشن دا با منگ سنگا کو نو منگ دا سویلی شو بل پوائنٹ تے نارمن رولز آف الجبرا یوز خواہ کله چې موږ د سکیلر ایڈیشن کوو ملټیپلیکیشن کوو نو موږ نارمل رول یوز کوو
मतलब इन केस आप एडिशन कहो या सब्ट्रैक्शन मुंगा कहो नो सब्ट्रैक्शन कहो या चिकम दे मुंगा मल्टीप्लिकेशन कहो नो मल्टीप्लिकेशन कहो नमुंगा नॉर्मल रूल यूज कहो सिंगा चिमुंगा आम तौर बांधे नंबर्स द पार मुंगा कम रूल्स यूज कहो नंबर्स द पार नो अगर रूल बा आप स्केलर बांधे उमा में अप्लाई की लगा फॉर एग्जांपल मुझसे मेजरमेंट को 5 मीटर और ब्याह मुंगा मेजरमेंट को 3 मीटर नमुंग ना सुखता पूछ की टोटल लेंथ सुमरा शो टोटल लेंथ नमुंग बदा से चलू कुछ 5 मीटर बस सरा मेजर को 3 सरा और दिन हम सरा शी 8 मीटर न बिल्कुल सिंपल रूल मुंगा यूज़ करो नॉर्मल रूल कम से आम तौर पर मुंगा रियल नंबर्स द पार यूज़ करो अगर रूल बदी बानी उमम एप्लीकेबल में और कल से मुंगा द वेक्टर मुंगा एडिशन सब्ट्रैक्शन करो नदी द पार से कम दे different set of rules used in case of vector multiplication addition etc kala chimunga the vector multiplication addition ko numunga different rules use ko और आगे बेस बानी बता दी मुंगा सक एडिशन का और आगे वजह से डियर स्टूडेंट्स पदी की मुंग सर दे डायरेक्शन डायरेक्शन प्रॉब्लम राजी नो दी दो वजह नमुंगा दी द पारा आम रूल्स चिकम रेशनल नंबर द पार यूज़ की आगे मुंगा नुशु यूज़ करें बट डिफरेंट रूल्स यूज़